अस्सलामु अलैकुम। C21 के साथ मैं हूं नताशा अरशद। सबसे पहले नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। कौमी असम्बली का इजलास 1 जनवरी को तलब। पेट्रोलियम मसनूआत पर GST में इजाफा माशी दहशतगर्दी है, सिराजुल हक। कराची में 4 रोज बाद टिम्बर मार्केट में कारोबारी सरगर्मियां बहाल होना शुरू। सानिया पेशावर के खिलाफ पेशावर में सिविल सोसाइटी का एहतजाज। ऑपरेशन ज़र्बे अज़ब ने दहशतगर्दों का नेटवर्क तबाह कर दिया, वजीर आज़म नवाज शरीफ। ज़कीउर रहमान लखोई का 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड चैलेंज। पेशावर में मुशर्रफ हमला केस के एक और मुजरिम को फांसी दे दी गई। कराची में फायरिंग से जमात इस्लामी का एक कारकुन जाँ बहक, 1 जख्मी। MQM के कारकुन सिकंदर अली के कत्ल की तहकीकात कराई जाए, अल्ताफ हुसैन। कराची में आज चुप ताज़ी के जुलूस निकाले जा रहे हैं, मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी। बलूचिस्तान में बल्दियाती इंतखाबात के तीसरे मरहले के लिए पोलिंग का आगाज। पेट्रोलियम मसनूआत पर सेल्स टैक्स 5% बढ़ा दिया गया। पंजाब के मैदानी इलाके सख्त सर्दी और शदीद धुंध की लपेट में। और अब खबरों की तफसील। सदर मुमलिकत ने कौमी असम्बली का इजलास 1 जनवरी को तलब कर लिया है। इजलास में खुसूसी अदालतों के क़याम से मुतालिक 21वीं आईनी तरमीम मंजूरी के लिए पेश की जाएगी। कौमी असम्बली का इजलास शेड्यूल के मुताबिक 5 जनवरी को होना था, ताहम खुसूसी अदालतों के क़याम से मुतालिक आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए इजलास जल्द तलब कर लिया गया है। ज़राए के मुताबिक वजारत कानून व इंसाफ खुसूसी अदालतों के क़याम के लिए 21वीं आईनी तरमीम ऐवान में पेश करेगी और सानिया पेशावर पर बहस भी कराई जाएगी। इजलास में इंसदाद दहशतगर्दी समेत मुख्तलिफ अमूर पर कानून साजी मुतवक्का है। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का कहना है कि पेट्रोलियम मसनूआत में GST में 5% इजाफा माशी दहशतगर्दी है। अपने एक बयान में अमीर जमात इस्लामी का कहना था कि हुकूमत का अवाम के साथ रवैया जालिमाना है। हुकूमत एक हाथ से रिलीफ देकर दूसरे हाथ से वापस ले लेती है। उन्होंने कहा कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी अवाम का हक है। हुकूमत रिलीफ तो देती है मगर इसको वापस लेने के तरीके पहले ही ढूंढ लेती है। मुल्क की मौजूदा सूरत हाल पर तमाम सियासी जमातों को यकजा होना चाहिए। मुत्तहिद होकर ही मुस्तहकिम पाकिस्तान बनाया जा सकेगा। 4 रोज बाद टिम्बर मार्केट में कारोबारी सरगर्मियां बहाल होना शुरू हो गई, ताहम दुकानदारों में खौफ बरकरार है। टिम्बर मार्केट सानिया अपने पीछे कई यादें छोड़ गया। दुकानें, घर, सामान सब जलकर राख का ढेर बन चुके हैं। 4 रोज बाद ताजिरों की जानिब से मार्केट में कारोबारी सरगर्मियां शुरू की गई हैं, लेकिन दुकानदार इंतहाई खौफजदा हैं। कहते हैं आग अपने आप के तहत बुझाई, लेकिन अब कौन है जो ताजिरों और रिहायशी मकीनों को घर बना कर देगा। लगने वाली आग के बायस मकीन बेबसी की तस्वीर बने बैठे हैं। अपने घरों को देखते हैं कि किस तरह दोबारा इनकी तामीर होगी। ताहम मार्केट अहदेदार कहते हैं रिहायशी मकीनों को आबाद किया जाएगा, लेकिन हुकूमत कुछ तो करे। सानिया टिम्बर मार्केट में 18 इमारतें मुतासिर हुई। देखना यह है कि सानिया बोल्डर मार्केट की तर्ज पर टिम्बर मार्केट के इन मुतासिरीन की बहाली के लिए क्या इक़दामात किए जाते हैं। पेशावर में सिविल सोसाइटी के तहत मुकदमात में सानिया पेशावर के खिलाफ मुजाहिरे किए जा रहे हैं। सिविल सोसाइटी के मुजाहिरे का मकसद सानिया पेशावर के शहदा से इजहार यकजहती है। मुजाहिरीन ने क़य्यूम स्टेडियम चौक, यूनिवर्सिटी रोड और GT रोड समेत मुख्तलिफ मकामात पर टायर जलाकर सड़कें बंद कर दी हैं, जिसके बायस ट्रैफिक मुअत्तल है। शहर में कशीदगी सुबह से ही थी। खाने पीने के अलावा अक्सर बाजारों में दुकानें और मार्केटें बंद थीं। शहर के अक्सर मकामात पर एहतिजाज करने वालों की पकड़ दकड़ का सिलसिला जारी था। पुलिस और मुजाहिरीन के दरमियान हाथापाई भी हुई। पुलिस ने बंद की गई सड़कें खुलवा दी। सिविल सोसाइटी का सानिया पेशावर के खिलाफ एहतिजाज के दौरान पुलिस ने खातून समेत 19 अफराद को हिरासत में ले लिया। एक्शन फॉर्म की अपील पर शहर में दिन भर पुलिस और एहतिजाज करने वालों के दरमियान आग मचोली भी जारी रही। वजीर आज़म नवाज शरीफ ने कहा है कि ऑपरेशन ज़र्बे अज़ब ने दहशतगर्दों का नेटवर्क तबाह कर दिया। पुरअमन खुशहाल अफगानिस्तान पाकिस्तान के मुफाद में है। इस्लामाबाद में अफगानिस्तान के 10 रुकनी पार्लिमानी वफ्द ने वजीर आज़म से मुलाकात की।
نواز شریف نے اس موقع پر کہا کہ دونوں ممالک دہشت گردی کے خلاف جنگ میں شریک ہیں، دہشت گردوں کا نیٹ ورک تباہ کر دیا ہے، دونوں ملک اپنی سرزمین کو ایک دوسرے کے خلاف ہرگز استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان اور افغانستان مضبوط سیاسی تعلقات اور دہشت گردی کے خاتمے پر متفق ہیں۔ وفود کے تبادلے دونوں ممالک کے عوام کو قریب لانے کے لیے مفید ہیں۔ پرامن، مستحکم اور خوشحال افغانستان پاکستان کے مفاد میں ہے۔ افغان پارلیمنٹ کے وفد نے وزیر اعظم سے سانحہ پشاور پر تعزیت کی۔ اسلام آباد کی مقامی عدالت میں ذکی الرحمان لکھوئی کا اغوا کے مقدمے سے متعلق 2 روزہ جسمانی ریمانڈ چیلنج کر دیا گیا۔ ذکی الرحمان لکھوئی کے وکیل رضوان عباسی نے ایڈیشنل سیشن جج زیبا چودھری کی عدالت میں جسمانی ریمانڈ کے خلاف درخواست دائر کی۔ گزشتہ روز ذکی الرحمان لکھوئی کو اسلام آباد کے ڈیوٹی مجسٹریٹ ملک امان کی عدالت نے 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کیا تھا۔ ملزم کے وکیل رضوان عباسی کا کہنا تھا کہ ان کے موکل کو 6 سال پرانے واقعے میں ملوث کیا جا رہا ہے، جس کا اغوا کے واقعے سے کوئی تعلق نہیں۔ ذکی الرحمان کے خلاف اغوا کا مقدمہ تھانہ گولڑا میں درج ہے۔ پشاور کے سینٹرل جیل میں سزائے موت کے قیدی کو پھانسی دے دی گئی ہے۔ پاک فضائیہ کے سابق ملازم نے نیاز محمد کا مشرف کیس میں کورٹ مارشل ہوا اور پھانسی کی سزا سنائی گئی۔ جھنڈا پل پر سابق صدر پرویز مشرف پر حملہ کرنے والے مجرم نیاز محمد کو 2 روز قبل ہری پور جیل سے سینٹرل جیل منتقل کیا گیا اور گزشتہ رات ورثہ سے آخری ملاقات کرائی گئی۔ پاک فضائیہ کے سابق ملازم نیاز محمد کا مشرف حملہ کیس میں کورٹ مارشل ہوا اور اسے پھانسی کی سزا سنائی گئی۔ نیاز محمد نے رحم کی اپیل بھی کی جو مسترد کر دی گئی۔ پھانسی کے بعد لاش ورثہ کے حوالے کر دی گئی۔ کراچی میں فائرنگ سے جماعت اسلامی کا ایک کارکن جاں بحق اور ایک زخمی ہو گیا۔ ترجمان جماعت اسلامی کے مطابق کراچی میں نارتھ کراچی 4 کی چورنگی پر نامعلوم افراد کی فائرنگ سے جماعت اسلامی کا کارکن عرشی جاں بحق اور مطیع الرحمان زخمی ہو گیا۔ زخمی کارکن کو طبی امداد فراہم کرنے کے لیے نجی اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے فائرنگ کے واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے کہ جماعت اسلامی پرامن جماعت ہے جسے اشتعال دلانے کے لیے نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ متحدہ قومی مومن کے قائد الطاف حسین نے کہا ہے کہ وزیر اعظم، آرمی چیف، DGISI اور وزیر داخلہ چودھری نثار سے مطالبہ کیا ہے کہ MQM کے کارکن سکندر علی کے قتل کی تحقیقات کرائی جائے۔ ایک بیان میں MQM الطاف حسین نے کہا کہ سکندر علی کے قتل میں ملوث پولیس اور سرکاری اداروں کے افسران کے خلاف قتل کا مقدمہ قائم کیا جائے۔ پولیس اور رینجرز یا کسی بھی سرکاری ایجنسی کو یہ حق نہیں کہ کسی کو گرفتار کرنے کے بعد عدالت میں پیش کرنے کے بجائے تشدد کر کے قتل کر دیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کی حکومت نے پولیس اور پولیس کے مختلف محکموں میں خاص طور پر ایسے افسران کو مقرر کیا ہے جو ماورائے عدالت قتل اور سفاکیت میں شہرت رکھتے ہیں۔ ایسے افسران کو خاص طور پر کراچی میں تعینات کیا گیا ہے اور انہیں MQM کے کارکنوں کو گرفتار کرنے، انسانیت سوز تشدد کرنے اور ماورائے عدالت قتل کرنے کا ٹاسک دیا گیا ہے۔ کراچی میں MQM کے کارکنوں کو پکڑ کر غائب کیا جا رہا ہے اور MQM کو انتقامی کارروائیوں کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ کراچی میں آج چپ تعزیے کے 2 جلوس نکالے جائیں گے۔ سیکورٹی خدشات کی بنا پر شہر میں موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر 24 گھنٹوں کے لیے پابندی عائد ہے۔ کراچی میں آج چپ تعزیے کا پہلا جلوس صبح 6:30 بجے نشتر پارک سے برآمد ہوا جو اپنے روایتی راستوں سے گزر کر کھارا در کی قدیمی حسینی ایرانیہ امام بارگاہ پر اختتام پذیر ہوا۔ کراچی میں چپ تعزیے کا دوسرا جلوس دوپہر 3 بجے امام بارگاہ کثیر مصیب سے برآمد ہوگا۔ جلوس روایتی راستوں سے گزر کر امام بارگاہ شاہ نجف پر ختم ہوگا۔ جلوس کے دوران ٹریفک کی روانی کو برقرار رکھنے کے لیے ٹریفک پولیس نے متبادل پلان تشکیل دیا ہے۔ ٹریفک پولیس کے مطابق ٹریفک کی روانی برقرار رکھنے کے لیے لسبیلا سے نشتر روڈ بر راستہ گارڈن فراہم کیا جائے گا۔ چپ تعزیے جلوس کی سیکیورٹی کے لیے پولیس، رینجرز اور کمانڈوز تعینات ہیں۔ MA جینا روڈ کی طرف آنے والے راستوں کو بسیں اور کنٹینرز لگا کر بند کر دیا گیا ہے۔ بلوچستان میں بلدیاتی انتخابات کے تیسرے مرحلے کے لیے آج پولنگ ہوئی۔ تیسرے مرحلے میں کسان اور مزدوروں کی مخصوص نشستوں کے لیے ووٹ ڈالے گئے۔ تیسرے مرحلے میں کسان اور مزدوروں کی مخصوص نشستوں کے لیے ووٹ ڈالے جا رہے ہیں جس کے لیے پولنگ صبح 9 بجے شروع ہوئی۔ پولنگ میں میٹروپولیٹن، ضلعی اور یونین کونسل سے منتخب کونسل نے حصہ لیا ہے۔ صوبائی الیکشن کمشنر بلوچستان سید سلطان بایزید نے بتایا پولنگ کسان و مزدور کی 1486 میں سے 612 نشستوں پر انتخابات کے لیے ہو رہی ہے۔ کسان و مزدوروں کی 769 نشستوں پر امیدوار بلا مقابلہ منتخب ہو چکے ہیں۔
105 नशिस्तों पर किसी उम्मीदवार ने कागजात नामजदगी ही जमा नहीं कराई। इस तरह 612 नशिस्तों पर 1482 उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला है। तीसरे मरहले के लिए सूबे भर में 338 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत पर सेल्स टैक्स 5% बढ़ा दिया। पेट्रोल, डीजल, हाई ऑक्टेन और मिट्टी के तेल पर 22% सेल्स टैक्स का इतलाक 1 जनवरी से होगा। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के नोटिफिकेशन के मुताबिक पेट्रोलियम मसनूआत पर सेल्स टैक्स की शरह 17% से बढ़ाकर 22% कर दी गई है। पेट्रोल, डीजल, लाइट डीजल, हाई ऑक्टेन और मिट्टी के तेल पर 22% सेल्स टैक्स का इतलाक 1 जनवरी से होगा। ओग्रा 31 दिसंबर को नए सेल्स टैक्स के हिसाब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें तय करेगी। पंजाब के मैदानी इलाके सख्त सर्दी और शदीद धुंध की लपेट में हैं। लाहौर और मुल्तान एयरपोर्ट से एक बार फिर फ्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल कर दिया गया। महकमा मौसमियात ने धुंध का सिलसिला मजीद कई रोज जारी रहने की पेशगोई की है। उधर स्कर्दू के पहाड़ी इलाकों में दर्जा हरारत -16 तक पहुंच गया। पंजाब के मैदानी और शहरी इलाकों में धुंध छाई हुई है, ताहम लाहौर में सूरज निकल आया। शहर के मुज़फ़्फ़राबाद और एयरपोर्ट पर धुंध का राज है। हद्दे नज़र इंतहाई कम होने के बाद लाहौर और मुल्तान एयरपोर्ट से फ्लाइट ऑपरेशन एक बार फिर मुअत्तल कर दिया गया। धुंध के बायस मोटरवे पर भारी गाड़ियों का दाखिला बंद, जबकि छोटी गाड़ियां काफिले की सूरत में चलाई जा रही हैं। ट्रेनों का शेड्यूल भी बुरी तरह मुतासिर हुआ है। ट्रेनें कई घंटे ताख़ीर का शिकार हैं। आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम शदीद सर्द और खुश्क रहेगा। आज मुल्क में सबसे कम दर्जा हरारत स्कर्दू में -16 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट के लिए देखते रहिए C21 न्यूज़। खुदा हाफिज।